सिटी 10 में आपको खुश आमदीद कहेंगे। स्टूडियोज में मौजूद अपने मेहमानों का तारुफ मैं आपके साथ करवाऊंगी। सबसे पहले जी मैं आपको बताती चलूँ, हमारे साथ स्टूडियो में जो हमारे मेहमान मौजूद हैं, फरहानी टेलर सॉलिसिटर के ये एमडी हैं बैरिस्टर फरहान फरहानी, और उनके हमरा आपको बताती चलें जी पब्लिक रिलेशन ऑफिसर मिस्टर अमीन अनवर चिश्ती मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल है? बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। माशाल्लाह कामयाबी से लंदन में आपकी कंपनी काम कर रही है। सबसे पहले कुछ मैं जानना चाहूँगी आपकी कंपनी की खिदमत के हवाले से, किस तरह से काम कर रही है? थैंक यू वेरी मच। फरहानी टेलर सोलिसिटर्स जी एक इसकी लेगेसी इस्टेब्लिश्ड है 1964 से। इट्स अ मीडियम साइज फर्म जहाँ पे तकरीबन 100 स्टाफ काम कर रहा है और हमारी 4 ब्रांचेस हैं लंदन के अंदर। इसके अलावा ग्लोबल रीच है हमारी, दुबई में पाकिस्तान के अंदर ऑफिसेज हैं, बाकी ग्लोबल पार्टनर्स हैं। और हमारा की फोकस वहाँ पे एक बीइंग अ पाकिस्तानी लॉ फर्म, हम लोगों को वहाँ पे एफिलिएशन मिली हुई है लॉ सोसाइटी से, लेक्सल अवार्ड, लीगल 500। इसके अलावा फर्म ने 6 अवार्ड्स जीते हैं। और हमारा फोकस कमर्शियल लॉ है, उसके अलावा फैमिली लॉ, आर्बिट्रेशन और इमिग्रेशन नेचुरली हम डील करते हैं। अभी यहाँ पे हमारे आने की वजह मेनली जो है वो एक डेलीगेशन आया हुआ है पाकिस्तान के लिए। और की फोकस इस वक्त ये है कि यूके के अंदर इस वक्त बहुत बड़े लेवल के ऊपर एक सिस्मिक शिफ्ट है। सही। वर्ल्ड वॉर 2 के बाद यूरोपियन यूनियन का इनकाद हुआ और 2019 के अंदर ब्रिटेन ने फैसला किया है यूरोपियन यूनियन से बाहर निकलने का, जो कि एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट छोड़ेगा पूरी वर्ल्ड इकोनॉमी के ऊपर। और सवाल ये पैदा हो रहा है कि यहाँ से यूरोपियन यूनियन से बाहर निकलने के बाद जो सारी इकोनॉमिक एक्टिविटी है जो कि यूरोपियन यूनियन के साथ मिलकर होती थी वो कैसे होगी। क्योंकि जी यूके की पॉपुलेशन तकरीबन 65 मिलियन है। बिल्कुल। वो लोग खाते पीते हैं, कपड़े पहनते हैं और यही सारी एक मैसिव इकोनॉमी है जो कि यूरोपियन यूनियन पर डिपेंड करती थी। बाहर निकलने के बाद सबने ये सवाल पूछा कि ये सब ज़रूरियात, ये नीड्स कैसे पूरी होंगी। तो ब्रिटिश पार्लियामेंट ने फिर रिसर्च करने के बाद ये जवाब दिया कि हम लोग वापस कॉमनवेल्थ के पास जाएंगे। सही। कॉमनवेल्थ के अंदर इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका आ जाते हैं और यहाँ से दोबारा ट्रेड रूट्स स्टार्ट होंगे। अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान के अंदर इसकी कोई तैयारी नहीं है। हमारे जो यहाँ के एग्जिस्टिंग बिजनेसमैन है उनको अंदाजा नहीं है, मेरे ख्याल से कोई प्लानिंग भी नहीं है, अवेयरनेस भी नहीं है इस हवाले से। जी जी बिल्कुल। तो ये जो एक 65 मिलियन की एक न्यू मार्केट दोबारा हमारे पॉट में आ सकती है, तो उसके हवाले से एक अवेयरनेस की जरूरत है, तैयारी की जरूरत है। मेरे ख्याल से अगर आप यहाँ पे मौजूद हैं तो फिर इस तरह की अवेयरनेस आपको डिफरेंट जो हमारी यहाँ पर बिजनेस कम्युनिटी है उनसे मुलाकात करनी चाहिए, भरपूर फायदा उठाया जा सकता है। जी बिल्कुल, आपने सही बात की है। इसी हवाले से हम लोग फिर यहाँ पे जो लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के प्रेसिडेंट हैं उनसे हमने मुलाकात की, उनके एग्जीक्यूटिव मेंबरान से अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए। फिर हमारा डेलीगेशन जो है वो सियालकोट डिफरेंट एसोसिएशंस में वहाँ के जो चैम्बर्स के डेलीगेशंस हैं उनके साथ मुलाकात कर रहा है ताकि हम लोग अपनी सोशल कॉर्पोरेट रिस्पॉन्सिबिलिटी के अंदर यहाँ पे एक ब्रिज क्रिएट कर सकें। एटलीस्ट अपॉर्चुनिटीज क्या हैं बताई जा सकें। अमीन साहब, आप पब्लिक रिलेशन ऑफिसर हैं, मेरे ख्याल से जैसे कभी मैंने बात की कि मौके जो हैं वो फराहम कर दिए जाएं, लोगों को एक रफ आइडिया दिया जाए कि इस तरह से जो है अगर वो आगे चलेंगे तो बेहतरी हो सकती है। क्या समझते हैं आप, किस तरह लोगों का यहाँ पर बिजनेस कम्युनिटी का माइंडसेट जो है वो चेंज करने की ज़रूरत है? पहले सबसे आप लोगों को शुक्रिया, आपने हमें इनवाइट किया है। और इसलिए हम तो एवरी ईयर जो है ना, मतलब हमारे सेमिनार्स ऑलरेडी जो है ना पाकिस्तान में, दुबई में हम जो है ना करते रहते हैं। और इस बार जो हम स्पेशली जो आए हैं ना, तो इसमें हमने इसी चीज़ को फोकस करते हुए चेम्बर्स जो है ना वो एक मेन जो है ना आपके हर जगह के जो है ना वो उसमें सब बिजनेस कम्युनिटी जो होती है ना वो उन्हें मसाइल भी बहुत अच्छी तरह पता होता है, उन्हें अपॉर्चुनिटीज भी बहुत अच्छी तरह पता होता है। ये अलग बात है, उनसे फायदा उठाया जा रहा है या नहीं उठाया जा रहा। मैं आपको थोड़ा सा इसमें ऐड कर दूं कि बहुत छोटी छोटी चीज़ें एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट छोड़ती हैं। एक मैं आपसे शेयर करूंगा, वर्ल्ड बैंक की एक रिसर्च है, उन्होंने कहा कि इंडिया के अंदर जो रूरल एरियाज है वहाँ पे फीमेल एजुकेशन क्यों नहीं बढ़ रही, और उसका जो रिजल्ट आया वो ये हुआ कि फीमेल टॉयलेट्स नहीं है वहाँ पे। अच्छा। उन्होंने कहा जी वहाँ पे जो फैमिलीज हैं कंफर्टेबल नहीं फील करती अपनी बेटियों को बाहर भेजने के लिए क्योंकि वहाँ पे टॉयलेट फैसिलिटीज मौजूद नहीं है। सही। तो यूनाइटेड नेशन ने
اور جو ورلڈ آرگنائزیشن انہوں نے مل کے ایک پورا فنڈ دیا تاکہ وہاں پہ یہ فیسلٹیز بڑھائی جائیں جس سے 50% انکریز ہوگی فیمیل ایجوکیشن. تو ایک چھوٹی سی چیز سے کتنا بڑا امپیکٹ پڑتا ہے. ہمارے اب سیالکوٹ کے اندر بہت بڑی کمیونٹی موجود ہے, کراچی کے اندر, لاہور کے اندر. ایک اویئرنیس ہونی چاہیے, ایک پلیٹ فارم ملنا چاہیے تاکہ یہ جو یہاں کی پروڈکٹس ہیں ان کو ایکسپورٹ کیا جا سکے. تو اویئرنیس کے لیے کیا کیا جا سکتا ہے؟ کیمپین کی جا سکتی ہے, سیمینار کرائے جا سکتے ہیں, اس کے لیے پھر لوگوں کو لے کر آنا, ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھا کرنا میرے خیال سے ایک بڑا کام ہے. بالکل, لیکن آپ یہ دیکھیے کہ آج ایک بندہ سوشل میڈیا کے تھرو پوری دنیا سے بات کر سکتا ہے. بالکل صحیح کہا آپ نے. آپ پوسٹیج کے تھرو, یہاں پہ ہماری فیمیلز ہیں ملتان کے اندر, وہ ایمبرائڈری اور ڈفرینٹ ان کے پاس سکلز ہیں جن کو آپ پروموٹ کر سکتے ہیں. اب آئی نو کہ ویزے کے حوالے سے یہاں پہ بہت زیادہ پرابلم ہوتی ہے, اس کے لیے بھی ہم سولوشن لے کر آئے ہیں. وہ یہ ہے کہ گلوبل سٹیزن شپ پروگرام ہے, کیونکہ اب آپ گلوبل سٹیزنز بن سکتے ہیں یہاں پہ. جس طرح جیمز بانڈ کے پاس 3-4 پاسپورٹ ہوتے تھے, کوئی بھی پاسپورٹ اٹھا کے کہیں پہ بھی چلا جاتا تھا. اٹس اے ریالٹی ناؤ. تو اب بھی بہت سارے ممالک ہیں, کیریبین ممالک ہیں جو کہ $100,000 آپ ڈونیشن دیتے ہیں اور 42 ڈیز کے اندر آپ کے پاس پاسپورٹ آ جاتا ہے, جس کے اندر آپ 137 کنٹریز کے اندر ٹریول کر سکتے ہیں. اب یہاں پہ پرابلم یہ ہوتا ہے کہ بہت بڑا ایکسپورٹر ہے, چیزیں بنا رہا ہے, اس نے ایگزیبیشن بک کروا دی ہے, لیکن وہ ٹائم پہ وہاں پہ پہنچ نہیں سکتا کیونکہ اس کے پاس کوئی ویزا لگنے میں تقریباً 3-4 ہفتے لگ جائیں گے. پھر ایک انسرٹنٹی, ایک ریجیکشن ہو سکتی ہے, تو وہ وہاں پہ پیسے جمع نہیں کرواتا اور پوری ایک انٹرنیشنل مارکیٹ سے دور ہو جاتے ہیں. پھر ٹریننگ کے حوالے سے پارٹیسپیٹ نہیں کر سکتے کیونکہ وہاں پہ ان کے پاس یورپین ایکسیس نہیں ہے. تو یورپین ایکسیس کے حوالے سے گلوبل سٹیزن شپ کا جو پروگرام ہے وہ ایک بہت اچھی آپشن ہے. $100,000 آپ ڈونیشن دیں اور پوری فیملی کے کو آپ کی انٹرنیشنل پاسپورٹ مل جائے گا جس پہ آپ پوری دنیا میں ٹریول کر سکتے ہیں. 137 کنٹریز کے اندر ڈائریکٹ انٹری ہے. چلیں, آپ کی موجودگی سے یہ بھی ہمیں فائدہ ہوگا. بالکل بالکل. اچھا, میں یہ جاننا چاہوں گی, آپ نے جیسا کہ مارکیٹ میں کہا کہ آپ نے یہاں پر وزٹ بھی کیا ہے, اپرچونیٹیز بھی بہت اچھی طرح سے دیکھی ہیں, لوگ کیا ایگری ہیں ان سے فائدہ اٹھانے کے لیے؟ بالکل. پہلے تو لوگوں کو بریگزٹ کے بارے میں پتہ نہیں ہے, آئی ایم ریئلی سرپرائز. دوسری بات یہ کہ اس کے بعد یہ نہیں پتا. چلیں, آپ کی موجودگی کا یہاں فائدہ اٹھا کے بریگزٹ کے بارے میں ایک بار پھر سے آپ لوگوں کو بتا دیں. جی, بریگزٹ 2 چیزوں سے مل کے بنا ہے, برٹن اور ایگزٹ. صحیح. تو برطانیہ اس وقت یورپین یونین کے اندر جو شامل تھا, ایک 1 یونٹ مارکیٹ تھی, اور اب برٹن وہاں سے ایگزٹ لے رہا ہے. ٹھیک ہے. باقی ممالک کے اندر سنگل کرنسی تھی, یورو چلتا تھا, لیکن برٹن نے اسے پارٹیسپیٹ نہیں کیا تھا. لیکن اگر آپ یورپین یونین کے ممبر ہیں جس کے اندر 36 ممالک شامل ہیں, برٹن جب وہاں سے علیحدہ ہو جائے گا تو باقی جو ممالک سے ٹریڈ تھی وہ ایک تو بہت مہنگی ہو جائے گی, اور جو پہلے ٹریول فری زون تھا وہ ختم ہو جائے گا. تو برٹن ایک آئسولیٹڈ آئیلینڈ ہے جس کی 65 ملین پاپولیشن ہے. اس نے اپنی لوگوں کی نیڈز پوری کرنے کے لیے ٹریڈ کرنا ہے, چیزیں امپورٹ کرنی ہیں, ایکسپورٹ کرنی ہیں, ان کو را مٹیریل چاہیے, اور اس کے لیے ان کا پورا فوکس اس وقت ہمارے کامن ویلتھ کنٹریز ہیں جس کے اندر انڈیا, پاکستان, بنگلہ دیش, سری لنکا سب شامل ہیں. اب ہم نے اسے کیسے فائدہ اٹھانا ہے, اس کے لیے پلاننگ کرنے کی ضرورت ہے. ہم نے اسے کیسے فائدہ اٹھانا ہے, ہمیں وہاں پہ پارٹیسپیٹ کرنا چاہیے. برٹن کی پارلیمنٹ نے ایک علیحدہ فنڈ رکھا ہوا ہے اس حوالے سے, علیحدہ کمیٹی بنائی ہے, اور وہ چاہتے ہیں کہ انٹرنیشنل بزنس مین یہاں پہ آ کے ہمیں کوٹیشن دیں, سیمپلنگ کریں, ہمیں بتائیں کیا ٹریڈ ہے. اور وہاں کا چیمبر آف کامرس ہے جو کہ کافی ایکٹیو ہے, اور ہمارے بزنس مین کو چاہیے کہ اس اپورچونٹی سے فائدہ اٹھائے. صحیح. انور صاحب, یہاں کی مارکیٹ آپ نے بھی وزٹ کی ہوگی, مواقع جو ہیں کیسے دیکھتے ہیں آپ ان مواقع کو؟ پاکستان میں سب سے بڑی پرابلم جو ہے نا کہ یہاں پر لیگل اینگل سے نا یہاں پر ایجنٹ مافیا بہت زیادہ ہے, جو لوگوں کو اور وہ ہر ڈپارٹمنٹ میں. جی بالکل. اور لوگوں کو مس گائیڈ کرتے ہیں, اور ان کا ایک امیج ایسا بن گیا ہے کہ ان کو ایک ایجنٹ اور ایک لا فرم میں فرق نہیں نظر نہیں پتا. بالکل. جو کہ ہم یہ آ کے ان کو کلیئر کرنا چاہتے ہیں کہ ایک لا فرم جو ہے نا جو بیسک ایک یو کے میں کام کر رہی ہے, اور آپ مطلب ان کو یہاں کے لوگوں کا ایک بڑا مسئلہ یہ بھی ہے کہ جلدی کام ہو جائے, جیسے مرضی ہو, یہاں پیسے دو وہاں پیسے دو, چاہے وہ طریقہ بھی ٹھیک ہے نہیں ہے, اس کے نتائج کیا حاصل ہو رہے ہیں وہ بھی بعد میں دیکھیں گے. خیر, ہم گفتگو کا سلسلہ یہیں سے آگے بڑھائیں گے. ناظرین, ایک بریک کی طرف جائیں گے, بریک کے بعد پھر آئیں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا.
ब्रेक के बाद आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहेंगे। हमारे मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं। तो एक मिसाल मेरे जहन में जो अभी आई, नकालों से होशियार, जो हम कह रहे थे कि जी माफिया बहुत ज्यादा मुतहरिक है। अब लोग बेचारे मासूम हैं जिनको इन्फॉर्मेशन इतनी नहीं है कि कोई ऐसा वन विंडो सेल हो, कोई ऐसा जगह हो जहां पर वो जाएं और प्रॉपर इन्फॉर्मेशन उनको मिल सके। ऐसी कोई जगह है? जी बिल्कुल, देखें यूके के अंदर जितनी भी ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो रेगुलेटेड है। ठीक है। एक प्लेटफॉर्म है जहाँ से उन्हें लाइसेंस लेना पड़ता है। जितनी लॉ फर्म्स हैं वो लॉ सोसाइटी से, सोलिसिटर्स रेगुलेशन अथॉरिटी से रेगुलेटेड हैं। ठीक है। तो यहाँ पे जो मासूम अवाम है वो एजेंट्स के हाथों अपने उनको नुकसान होता है। अब तो इंटरनेट मौजूद है, एक सिंपल सी चीज़ करने की ज़रूरत है, वेबसाइट के ऊपर सारी इन्फॉर्मेशन मौजूद है जो आप पढ़ सकते हैं। ठीक है। वो लोग जो नहीं पढ़ सकते, एक वहाँ पे स्काइप भी मौजूद है, सोशल मीडिया भी मौजूद है। फॉर एग्जांपल हमारी लॉ फर्म जो है उसको लॉ सोसाइटी से एक बेंचमार्क मिला हुआ है, लेक्सल जिसे कहते हैं, जिसका मतलब है कि हमारी एक्सीलेंट क्वालिटीज़ हैं। जिनके पास वो लेक्सल मार्क है आप उनके पास जा सकते हैं। तो सिर्फ एक ये करने की ज़रूरत है कि जो आप देख लें कि लाइसेंस याफ्ता लॉ फर्म्स हैं उनके पास आप जाएं, वो आपको मदद करने के लिए भी तैयार हैं, फ्री इन्फॉर्मेशन भी देंगे, गाइडेंस भी देंगे, और अगर कोई इशू है तो फर्स्ट कंसल्टेशन उसके ऊपर स्काइप के ऊपर फ्री है। तो आई थिंक उसको एक्सप्लोर करना ज़्यादा ज़रूरी है, रादर देन इसके बाद मेरे ख्याल से कोई परेशानी नहीं रह जाती। इसके बाद आपको एजेंट्स के हाथों में नहीं जाना चाहिए। बिल्कुल सही सही। अच्छा, मैं ये आपसे जानना चाहूँगी, जैसे कि हमने बात की कि सब चीज़ें मौजूद हैं, लोगों को इससे फ़ायदा नहीं उठाया जा रहा, तो कुछ मेरे ख्याल से आपकी जानिब से आसानी ये कर देनी चाहिए कि उसकी प्रॉपर तशहीर कर दी जाए। जी, एडवर्टाइज उसको इस तरह से कर दिया जाए कि लोगों की मुश्किल आसान हो जाए। बिल्कुल। अब आप ये देखिए कि हमारी जो एक्सपोर्ट है वो काफ़ी नीचे आई है, और इस वक्त एक्सपोर्ट के हवाले से बात हो रही है, तो ये एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है जिसको एक्सप्लोर करना चाहिए। यूके एक एस्टेब्लिश्ड मार्केट है, एक गैप क्रिएट हो रहा है, इस गैप को पाकिस्तान बहुत अच्छे तरीके से फिल कर सकता है। वहाँ पे तकरीबन 1.2 मिलियन के करीब पाकिस्तानी, ओवरसीज़ पाकिस्तानी मौजूद हैं, और पाकिस्तानी बहुत एक्टिव है वहाँ पे। तो ये जो एक सिर्फ ब्रिज करने की बात है, अवेयरनेस क्रिएट करने की बात है, लोगों को जो एक इनिशियली अनकंफर्टेबल फील करते हैं कि पता नहीं वो मार्केट कैसी है, तो बिल्कुल मैं अनवर साहब से ये जानना चाह रही थी। फर्स्ट स्टेप सिर्फ ये कि आपने एक सीड डालना है, उसके बाद दरख्त देने का वादा तो अल्लाह ने किया हुआ है, लेकिन अगर आप सीड ही नहीं डालेंगे तो दरख्त कैसे निकलेगा? सही, लोग ट्रस्ट नहीं उस तरह से कर पा रहे हैं। अनवर साहब, इसकी वजूहात क्या आप समझते हैं? यही है कि उनको मतलब कुछ वो डायरेक्ट जो है ना, लोग, एक तो ये है कि प्रॉपर इंफॉर्मेशन भी नहीं है, इंफॉर्मेशन भी नहीं, और दूसरा ये है कि वो ये मतलब ये डायरेक्टली जो है ना चाहते हैं कि कोई जो उनके बिल्कुल करीब कोई बैठा है, चाहे वो क्या है। अब इसी तरह मिसाल डॉक्टर्स की भी है, लोग अपने जो एरियाज़ के जो ना डॉक्टर सबसे पहले उनको अप्रोच करते हैं, तो वो जब तक वो इतना उनका बुरा हाल कर चुके होते हैं, तो इसी तरह ये होता है कि ये इमिग्रेशन जो है ना एक ऐसी मतलब एक फील्ड है कि प्रॉपर अगर आप एक दफ़ा एप्लीकेशन कर देते हैं ना, अगर एक दफ़ा रिफ्यूज़ हो जाता है तो वो उसको फिर पहले उसको ठीक करना पड़ता है, फिर नए सिरे से उनकी एप्लीकेशन जो ना की जाती है। तो ये चीज़ें जो है ना, इनको ये समझना चाहिए कि हम अगर कुछ काम करने जा रहे हैं तो प्रॉपर मतलब जो है ना सेफ हैंड में ना हम जाएं। सही, सेफ हैंड की बात की। एक वीज़े के हवाले से भी आपने कहा कि लोग फिर अगर उनका ये काम हो जाता है, वीज़ा इशू आ जाता है, तो इसके लिए भी क्या कोई प्रॉपर गाइडेंस आप फराहम करते हैं वहाँ पर? जी बिल्कुल, हमारी एक स्पेशलिस्ट टीम है जो इमिग्रेशन के हवाले से लोगों को गाइड करती है। आप देखेंगे कि यहाँ पे जो विजिट वीज़ा की और बाकी एप्लीकेशंस है उसके अंदर रिफ्यूज़ल रेट बहुत ज़्यादा है। उसकी वजह ये है कि लोग जो चेकलिस्ट है, गाइडेंस है, उनको पढ़ते नहीं है, और अगर लोगों को एक जनरल बहुत बड़ी गलत फहमी है, वो ये है कि अगर पिछली बार वीज़ा लगा हुआ तो अगली बार ऑटोमेटिकली लग जाएगा, सिर्फ फॉर्म फिल करना नहीं। ऐसी बात नहीं है, हर बार इंडिपेंडेंट असेसमेंट है, डजंट मैटर कि पिछली बार कितनी बार आपका लगा हुआ है, तो उसके अंदर बहुत ज़्यादा रिफ्यूज़ल रेट हाई हो जाता है। तो इस लिहाज से अगर आप थोड़ी सी एक गाइडेंस ले लें एक यूके रेगुलेटेड लॉ फर्म से, तो सारी जो फ्यूचर की मुश्किलात हैं वो ख़त्म हो जाएंगी। इसकी दूसरी वजह यह है कि यूके के जो वीज़ा एप्लीकेशंस हैं उसके अंदर अपील राइट्स भी ख़त्म हो चुके हैं, तो आपको फिर अपील में जाने का मौका भी नहीं मिलता। सही। फरहान साहब, आमतौर पे ये तासर पाया जाता है कि कोई बड़ा बिजनेसमैन या फिर जिसके पास ज़्यादा पैसे हैं वही जा सकता है, वही वहाँ पर जो है अपना बिजनेस जो है वो इस्टेब्लिश करने का सोच सकता है, तो ये तासर क्या ठीक है? जी, आपने बहुत अच्छा सवाल किया। आप देखें पिछले साल जो स्टूडेंट का कोटा है वो अनयूज्ड गया मेजॉरिटी। सही। ठीक है, पाकिस्तान के हवाले से ट्रेंड काफ़ी ज़्यादा कम हो गया है,
اور ایک جنرل امپریشن یہ ہے کہ شاید پاکستانیوں کو اسٹوڈنٹ ویزا نہیں ملتا. نہیں, ایسی بات نہیں ہے. ہوتا یہی ہے کہ اب تو اور زیادہ ایزی ہو گیا ہے, کلیئر ہو گیا ہے کہ پوائنٹ بیس سسٹم ہے, آپ نے سرٹن پوائنٹس ہیں وہ پورے کرنے ہیں. ٹھیک ہے. اور یہاں پہ جس وقت لوگ اپلائی کرتے ہیں تو جو مینڈیٹری ڈاکومنٹس ہیں وہ ساتھ لگاتے نہیں ہیں. اس کے اندر بینک سٹیٹمنٹس ہے, کالج کا ایڈمیشن لیٹر ہے. اگر آپ وہ بیسک چیزیں کمپلیٹ کر لیں. اس کی وجوہات کچھ ایسی ہوتی ہیں کہ وہ صحیح لوگوں کے ہاتھ نہیں چڑھتے. جی بالکل, وہ انہیں مس گائیڈ کرتے ہیں, پیسے لے لیتے ہیں, جس کی وجہ سے وہ بیچارہ جو اپنا کام کرنا چاہ رہا ہوتا ہے, جو جا کے پڑھائی کرنا چاہ رہا ہوتا ہے, اس بیچارے کے سارے خواب اس طرح ہی رہ جاتے ہیں. بالکل. اور دوسری بات یہ کہ میجورٹی جو اسکالرشپس ہیں وہ صرف 60% کنزیوم ہوتی ہیں پاکستان کے حوالے سے, شیوننگ اسکالرشپ وغیرہ, اور بہت ساری ایسی اسکالرشپس ہیں جو لوگوں کو پتہ نہیں ہے. ہر یونیورسٹی جو وہ 20% آف دیتی ہے. اگر آپ بہت اچھی کرکٹ کھیلتے ہیں اس کے اوپر بھی اسکالرشپ ہے. اچھا. لیکن لوگوں کو اس حوالے سے نہیں پتا. تو ایک لوگوں نے امپریشن کریٹ کیا ہوا ہے, میں اس کو بالکل ایڈریس کرنا چاہوں گا. میجورٹی کوٹا ان یوزڈ گیا اسٹوڈنٹ ویزاز کے حوالے سے, تو یہاں کے اسٹوڈنٹس کو وہاں پہ اپلائی کرنا چاہیے. یہاں پر آپ بے روزگار نوجوانوں کو دیکھیں, وہ اپنی ڈگریاں اٹھائے گھوم رہے ہیں اور اس طرح کی اپرچونٹی سے فائدہ بھی نہیں اٹھا رہے ہیں, کیونکہ ان کو کوئی بتانے والا نہیں ہے, پراپر گائیڈ کرنے والا نہیں ہے. تو پھر obviously دکھ ہوتا ہے نا کہ اتنے پڑھ لکھ کے لوگ کس طرح سے گھوم. اور پھر یہ کہ گلوبل مارکیٹ کے اندر اگر ہمیں کمپیٹ کرنا ہے تو ہمیں پھر وہ لوگ چاہیے جو کہ انٹرنیشنلی ٹرینڈ ہوں, ایجوکیٹڈ ہوں, تاکہ آپ گلوبل مارکیٹ کے اندر آپ پھر کمپیٹ کر سکیں. اسی حوالے سے جو ہمارے یہاں پہ بزنس کی پروڈکٹس ہیں ان کو بھی گلوبل مارکیٹ کے اندر کمپیٹ کرنے کے لیے کمپیٹیٹیو پرائسز لے کر آنی ہوں گی. اب فار ایگزامپل انٹرنیشنل مارکیٹس کے اندر ای بے, امیزون کے اندر آپ کو ہر چیز مل جاتی ہے, اور پاکستان کی کنٹریبیوشن اس کے اندر بھی بہت کم ہے. اب ایک میں آپ کو چھوٹی سی ایگزامپل دوں, یہاں پہ اگر آپ ایک چھوٹا سا کپ بناتے ہیں, ایک ٹیبل بناتے ہیں, تو انٹرنیشنل مارکیٹ میں کمپیٹ کرنے کے لیے پرائسز کمپیٹیٹیو آپ کی ہونی چاہیے. یو کے اس کے اندر جو آئی ٹی انڈسٹری ہے اس کو بہت پروموٹ کر رہا ہے, اور آپ کی پروڈکٹس ہیں یہاں پہ, تو اگر آپ وہاں پہ یو کے میں کانٹیکٹ کریں آپ کو وہ فری کنسلٹیشن دیتے ہیں کہ اپنی پروڈکٹس کو آپ امیزون ای بے پہ کیسے لانچ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. جو آئی ٹی کمپنیز ہیں ان کو پروموٹ کر رہے ہیں. وہاں پہ آپ کی جو لینڈنگ ویب سائٹس ہیں 1 سال کے لیے فری آپ کو اسپیس دیتے ہیں سرور کے اوپر, آپ کو گائیڈنس دیتے ہیں, برانڈنگ کر کے دیتے ہیں. تو یو کے اس وقت انٹرنیشنل بزنسز کو اٹریکٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے, اور یہ ساری 1 ایئر کے لیے جو فری سروسز ہیں وہ بھی پرووائڈ کی جا رہی ہیں, اور بہت سارے لوگوں کو اس کا بھی نہیں پتا. صحیح. یہ وہاں پر اتنی ساری اپرچونٹیز ہیں, یہاں پر ہماری جو بزنس کمیونٹی ہے اس طرح سے فائدہ نہیں اٹھا رہی ہے. تو کیا وجوہات آپ اس کی سمجھتے ہیں؟ آئی تھنک کہ گورنمنٹ لیول کے اوپر ایک ٹاسک فورس ہونی چاہیے جو کہ انٹرنیشنل اپرچونٹیز کو ایکسپلور کرے, ان بزنس جو پاکستانی بزنسز ہیں ان کے اندر اویئرنیس کریٹ کرے. کیونکہ یہاں پہ ایک وہ بھیڑ چال ہوتی ہے کہ اگر ہم لوگ جیسے فار ایگزامپل سیالکوٹ میں تھے تو سب لوگ کا یہی تھا کہ ہم کسی برانڈ کو اپنی ان کی پروڈکٹس بنا کے دیں, اور یہ مینوفیکچرنگ یہاں پر ہو اور اسٹیمپنگ جو ہے وہ یورپین یونین کے اندر ہو. کسی نے اپنے برانڈ بنانے کی طرف کوئی توجہ نہیں دی کہ برانڈ, آپ اپنا برانڈ کیوں نہیں کریٹ کر سکتے. بالکل. اس کے لیے آپ دیکھیں گے کہ خواتین نے یہاں پہ بہت اچھے انیشیٹیوز لیے, اپنے نام سے اپنا برانڈ سٹارٹ کیا ہے, بہت اچھی انٹرپرینورل سکلز کا مظاہرہ کیا ہے. لیکن جو بزنس مین ہیں وہ اسی پرانی بھیڑ چال کے اندر, کراؤڈ واک کے اندر چل رہے ہیں. تو انہیں تھوڑے سے لیڈرشپ کا مظاہرہ کرنے کی ضرورت ہے, نیو مارکیٹ کو ایکسپلور کرنے کی ضرورت ہے. تو آئی تھنک کہ پھر وہ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اچھا, آپ نے خواتین کے حوالے سے خاص طور پہ بات کی, کچھ ایسے بھی مواقع ہیں کہ وہاں پر بھی خواتین جا کے بھرپور اس سے فائدہ اٹھا سکتی ہیں جو اپنا بزنس یہاں پر میں آپ کو ایک ایگزامپل دے سکتا ہوں. فار ایگزامپل آغا نور ہے, انہوں نے وہاں پہ اپنا سٹارٹ کیا ہے. ٹھیک ہے. ویسٹ فیلڈ کے اندر, اور آؤٹ سٹینڈنگ ریزلٹس ملے انہیں وہاں پہ. اور آپ نے یو کے اندر مینگو کا ایک وہ برانڈ نام سنا ہوگا, اور اس کے ساتھ وہ کمپیٹ کر رہی ہیں. مطلب تو پاکستانی برانڈ کی بہت زیادہ ڈیمانڈ ہے وہاں پہ. ایک یہ ٹیپیکل ایگزامپل ہے جو میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ, اور وہاں سے اب وہ لوگ ایکسپینڈ کر رہے ہیں باقی یورپ کے اندر. بالکل. یعنی پاکستان کا کام جو ہے وہ ہر جگہ سراہا جاتا ہے. آپ کو صرف اس پہ جو ہے تھوڑی سی محنت کرنے کی ضرورت ہے, باہر نکلنا ہے, انٹرنیشنل مارکیٹ کی طرف رخ کرنا ہے. وہ ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ جو ہیں اس سے ڈرتے بھی ہیں, لیکن جب کبھی ایسا پلیٹ فارم یہاں پر ہو تو اس سے بھرپور فائدہ اٹھانا چاہیے. وقت کم ہے, کوئی میسج آپ دینا چاہیں؟ میسج میں آپ کو یہ مینلی یہ کہوں گا کہ اس وقت ٹائم ہے لیڈرشپ کا مظاہرہ کرنے کے لیے, اور بیک فٹ پہ بیٹھنے کے بجائے
ہمیں ایکسپلور کرنے چاہیے کہ گلوبلی کون سی یہ فیسلٹیز وقت اور ہے ملکی معیشت اپورچونیٹیز کو سنبھالا دینے کا. ہاں جی بالکل بالکل انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر آپریٹ کرنے کے لیے اپنے آپ کو کمپیٹیٹیو بنائیں اور اس مارکیٹ کو کیپچر کرنے کے لیے انیشیٹو لیں بغیر ڈرے ہوئے. اور جہاں پہ ہماری ضرورت ہے فرانی ٹیلر سولیسٹرز کی طرف سے ہمارا پورا پلیٹ فارم موجود ہے یہاں کے بزنس کمیونٹی کے لیے اور انڈیویجول لوگوں کے لیے. بہت بہت شکریہ فرحان صاحب آپ کا بھی، انور صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. ناظرین بہت ساری اپرچونیٹیز جیسا کہ فرحان صاحب نے بتایا موجود ہیں، پلیٹ فارم بھی ہے، صرف آپ نے فائدہ اٹھانا ہے اور ملکی معیشت کو بچانے کے لیے میرے خیال سے آپ کو بھی آگے بڑھنا، اپنا کردار ادا کرنا ہے. ہم ایک بریک کی طرف جائیں گے، بریک کے بعد دوبارہ آئیں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا. لگایا دل بہت پر دل لگا نہیں، لگایا دل بہت پر دل لگا نہیں، تیرے جیسا تیرے جیسا تیرے جیسا کوئی ہم کو ملا نہیں، تیرے جیسا کوئی ہم کو ملا نہیں، لگایا دل بہت پر دل لگانے. زمانے بھر کی باتیں ان سے کہہ دی، زمانے بھر کی باتیں ان سے کہہ دی، جو کہنا چاہیے تھا وہ کہا نہیں، جو کہنا چاہیے تھا وہ کہا نہیں، لگایا دل بہت پر دل لگا نہیں. اور مجھ کو لگ رہا تھا پیار میرا، وہ مجھ کو لگ رہا تھا پیار میرا، وہ جیسا لگ رہا تھا ویسا تھا نہیں، وہ جیسا لگ رہا تھا ویسا تھا نہیں، لگایا دل بہت پر دل لگانے. بہت خوب جی، بہت بہت شکریہ جی. ناظرین گانا تو آپ نے سن لیا، میں اپنے مہمانوں کے بارے میں بھی آپ کو بتاتی چلو. شان عباس موجود ہیں، شان بہت اچھا آپ نے گایا. ان کے ہمراہ ہم دیکھ رہے ہیں جی بوبی اجاز موجود ہیں، گٹارسٹ ہیں، بہت اچھا انہوں نے گٹار پہ جایا، میرے خیال سے ایک سما باندھ دیا. ہمارے مہمان بھی بھرپور آپ کی پرفارمنس جو ہے وہ انجوائے کر رہے تھے. ناظرین ان کے ساتھ جی ہمارے مہمان بیٹھے ہیں، ان کا تعارف بھی میں آپ سے کراتی چلوں. جی ہمارے ساتھ حامد سعید امیج کنسلٹنٹ انسٹیٹیوشن سے ان کا تعلق ہے، اور اس کے ساتھ سمن عباس ہے، کریٹو ڈائریکٹر ہیں یہاں کی. سمن اسد جی بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. کیا کہنا چاہیں گی آپ؟ مواقع بہت زیادہ ہیں، لوگ جو ہیں وہ پریشان نظر آتے ہیں خاص طور پہ اپنی ڈریسنگ کو لے کر، پھر میدان میں آپ کس طرح سے کردار ادا کر رہی ہیں؟ دیکھیں ہم اپنی بھرپور کوشش کے ساتھ پاکستان میں اس انیشیٹو کو لیا کہ ہم نے سوچا کہ ایک کیمپین نہیں ہے، ایک موومنٹ ہے، اور پاکستان میں اس کی بہت زیادہ ضرورت ہے. لوگوں کی گرومنگ کرنا اور خاص طور پہ ان لوگوں کو سجیسٹ کرنا کہ آپ نے کیسے جاب انٹرویو کے لیے جانا ہے، کیسے ڈریس اپ ہونا چاہیے. اوکیجنل ڈریسنگ کے اوپر ہم کام کر رہے ہیں، اور ٹاپک ہے ہمارا آج جو ہمارا مین فوکس رہے گا. بالکل ایسی ہی، بالکل ایسی اسٹوڈنٹس پہ اسٹوڈنٹس کے اوپر بات کریں گے. اچھا اب وہ جو آپ کی سٹیج ہوتی ہے نا، آپ کو کچھ اتنا پتا بھی نہیں ہوتا کہ آپ جہاں جا رہے ہیں، ایک کنفیوز آپ ایسے ہوتے ہیں، ڈرے ہوئے ہوتے ہیں. پھر دوسرا آپ کو جہاں آپ جا رہے ہیں اس کے لحاظ سے ڈریسنگ کرنا کوئی بتاتا نہیں تو بہت زیادہ مشکل ہو جاتا ہے. تو اس پلیٹ فارم پہ کس طرح سے آپ لوگوں کو جو ہے سجیشنز دیتے ہیں؟ دیکھیں جب ہم نے سر پاکستان آئے تو سر کیونکہ امیج اینڈ وارڈروب کنسلٹیشن کرتے تھے امریکہ میں، نیو یارک سے یہ پاکستان آئے تو سر نے سوچا کہ میں پاکستان میں بھی اس موومنٹ کو لے کے چلوں. تو میری سر سے ملاقات ہوئی بیکاز آئی واز آلسو امیج کنسلٹنٹ، وارڈروب کنسلٹنٹ. تو ہم نے ایک انیشیٹو لیا کہ ہم ڈریس فار سکسیس کو لے کر چلتے ہیں. یہ سیریسلی جو ہے انسٹیٹیوٹ ہے. ہم نے ڈفرینٹ کمپنیز میں جا کے سیمینارز کیے، کانفرنسز کیے. پھر ہم نے سوچا کہ ہم پہلے یونیورسٹیز کو بھی ٹچ کریں. ہم یونیورسٹیز میں گئے، وہاں پہ ہم نے سیمینارز کیے، کانفرنسز کی، فیکلٹی کے ساتھ الگ سے کیا، اسٹوڈنٹس کو الگ سے ایڈریس کیا، ان کو بتایا کہ آپ کو کیسے ڈریس اپ ہونا چاہیے. اور اس کے بعد جو سب سے بڑی میں آپ کو بات بتاؤں، ہمارے ہاں یہ جو بھی آپ نے بات کی کہ کوئی بھی گائیڈ کرنے والا نہیں ہوتا تھا. اتنی اسٹڈی آپ نے کی ہے، 4 سال کی آپ نے 6 سال کی ڈگری لے لی ہے، اب آپ نے جانا ہے کسی جاب انٹرویو کے لیے اور آپ بالکل بلینک ہیں، آپ کو پتہ ہی نہیں ہے. دیکھیں آپ کے اندر کانفیڈنس کب آتا ہے؟ جب آپ کو فیل ہو رہا
रहा होता है कि आज मैं परफेक्टली ड्रेसअप हूँ. बिल्कुल. आपके मेंटली आप प्रिपेयर होते हैं कि आज आपकी वॉक टॉक सब डिफरेंट हो और जाती है. अगर ऐसा नहीं है तो फिर आपका कॉन्फिडेंस लेवल जो है वो बहुत नीचे जाता है. हामिद साहब, आपसे मैं जानना चाहूंगी, कब आपको ज़रूरत महसूस हुई कि वाकई कोई ऐसा इनिशिएटिव लेने की ज़रूरत है? जी, एक्चुअली यू नो आई एम फ्रॉम न्यूयॉर्क, तो जितने पाकिस्तानी जो काफ़ी देर से दूसरे मुल्कों में रहते हैं तो उनके दिमाग में एक वक्त आता है कि एक कीड़ा जन्म लेता है कि यार मैंने अपने लिए तो बहुत कुछ किया, अपनी फैमिली के लिए, बिजनेस के लिए, तो मैंने अपने मुल्क के लिए क्या किया. तो जब वो आई एम नॉट द ओनली वन, देयर आर लॉट ऑफ पीपल दैट हु कम फ्रॉम अदर कंट्रीज, वो आके कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं. तो मैंने सोचा मैं क्या कर सकता हूँ. तो मेरी सारी ट्रेनिंग 20 ईयर्स और 25 ईयर्स जो आई स्पेंट इन न्यूयॉर्क, वो सारी ये ड्रेसिंग के ऊपर मैंने प्रोफेशनल को टीच किया कि कैसे ड्रेसिंग करनी है. तो पाकिस्तान में आके मुझे इस चीज़ का एहसास हुआ कि पाकिस्तान में इसका बहुत ही फुकदान है. बेसिकली देयर 4 स्टेक होल्डर्स, और 4 स्टेक होल्डर्स जो ड्रेसिंग के मामले में परहैप्स दे कुड नॉट डू अ वेरी गुड जॉब. पहला इंस्टीट्यूशन तो घर का है, ठीक है ना. तो सबसे पहले तो मदर जो है वो ख़ास तौर पर लड़कों को वही ड्रेस करती हैं. 13-14 साल तक तो हम उनकी पूरी काबू में होते हैं मदर के. लेकिन मदर बेचारी पाकिस्तान में अंडर लॉट ऑफ प्रेशर, इकोनॉमिक प्रेशर भी है. 3-4 बच्चे हैं, 5 बच्चे हैं, उनको स्कूल भेजना है, फिर उनकी सेहत का मसला है, फिर उनकी तालीम का मसला है, फिर वो कंबाइंड फैमिली में इन मोस्ट केसेस रह रही है, वो भी प्रेशर है. ऑब्वियसली कोई नहीं अफोर्ड कर सकता कि उस तरह से प्रॉपर अपने बच्चे को ड्रेस अप कर सके. एक को आप कर लेंगे, बाकी 2 को आप किस तरह मैनेज करेंगे. अच्छा, दूसरी बात ये है कि उसकी ट्रेनिंग नहीं है, उसके पास ओरिएंटेशन नहीं है, तो वो अपना उसको प्रॉपर ग्रूम नहीं कर सकती. एक टाइम नहीं है और वो भी नहीं है. अच्छा, ये तो पहला स्टेक होल्डर है. सेकंड स्टेक होल्डर जो है वो है फ्रेंड्स. अच्छा, इफ फ्रेंड्स आर स्लॉपी, मेसी, डिशेवल, तो वो बंदा कहता है यार बस चलना है, ऐसे ही चलता है, ठीक है. तो ही बिकम्स स्लॉपी, मेसी एंड ऑल दैट. बड़ा फर्क होता है ना. अच्छा, तीसरा स्टेक होल्डर जो है वो है ब्रांड. तो 10-15 साल से ब्रांड आए हैं. यू नो दे आर फेयरली डूइंग अ गुड जॉब. लेकिन जहाँ पे वो सेल्स मैन है, ये सेल्स गर्ल है, वो बेचारी मैट्रिक फेल है. बिल्कुल बिल्कुल. तो उसके पास क्या ट्रेनिंग है, क्या ओरिएंटेशन है, वो किसी प्रोफेशनल को क्या बता सकता है कि आपको कौन से कलर पहनने चाहिए, जॉब इंटरव्यू पे क्या पहनना चाहिए, अगर आप CEO ऑफ कंपनी है फिर क्या ड्रेस करना है, अगर लॉयर हैं तो फिर क्या ड्रेस करना है. तो एंड लास्ट जो है हमारी स्टेक होल्डर वो है सोसाइटी. तो हमारी सोसाइटी आपको पता है बड़ा लेड बैक है, हो जाएगा, कर लेंगे, कोई बात नहीं. तो चारों स्टेक होल्डर जो है ना वो उसको मिल नहीं रही है, टेंशन नहीं मिल रही, उसको ग्रूमिंग नहीं मिल रही. तो आई थिंक देयर इज अ बिग वैक्यूम देयर. और मैं आया हूँ जब से, तो जहाँ भी हम जा रहे हैं, you know, people are glued to what we are saying. इस वक्त हम डिफरेंट इंस्टीट्यूशन में, और स्टूडेंट्स के हवाले से, जॉब इंटरव्यू के हवाले से मैं कुछ बातें करना चाहूँगा. you know, ज़रूर, हम इसमें डिटेल में बात करेंगे. शान हमारे साथ मौजूद है, शान की मौजूदगी का फ़ायदा उठा लेते हैं. शान, क्या सुनाएंगे आप हमें? मैं आपको सॉन्ग सुनाऊंगा तेरियां रावां. ज़रूर ज़रूर. ए मेजर से. तेरियां रावां, तेरियां रावां सोने तक के बह गईया. आजा दिल दिया जानिया, शामा पै गईया, शामा पै गईया. तेरियां रावां सोने तक के बह गईया. आजा दिल दिया जानिया, शामा पै गईया, शामा पै गईया. तेरे दम दिया खैरा मंगा चुक चुक बावा, मेरा कोई भी ना दर्दी किनु हाल सुनावा. है किनु हाल सुनावा, वस ना चले तकदीर दे, हार के बह गईया. आजा दिल दिया जानिया, शामा पै गईया, शामा पै गईया. के दम दा भरोसा यार, दम आवे ना आवे,
कि दम दा भरोसा यार दम आवे ना आवे छड़ झगड़े ते करिए प्यार हो छड़ झगड़े ते करिए प्यार दम आवे ना आवे कि दम दा भरोसा यार दम आवे ना आवे किसे नू की कहना यारी आप मलाई वे इश्क तेरे ने कीता मैनू शुदाई वे किसे नू की कहना यारी आप मलाई वे इश्क तेरे ने कीता मैनू शुदाई एक पल दा नहीं एतबार हो एक पल दा नहीं एतबार दम आवे ना आवे कि दम दा भरोसा यार दम आवे ना आवे कि दम दा भरोसा यार दम आवे ना आवे कि दम दा भरोसा यार दम आवे ना आवे कि दम दा भरोसा यार दम आवे ना आवे बहुत खूब मैं मतलब मैं बिल्कुल खो गई सीरियसली बहुत खूब कमाल कर लिया आपने नेक्स्ट दम का ख्याल कर रहे थे खैर आपसे गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाना चाहूंगी मैं प्लेटफॉर्म आपका है लोगों को नहीं पता कि किस तरह से इस प्लेटफॉर्म से फ़ायदा उठाया जा सकता है किस तरह से आप तक पहुंच सकते हैं राबिता कर सकते हैं कुछ ऐसी जगह है कुछ ऐसी तशहीर की जा रही है मुहिम चलाई जा रही है कि एटलीस्ट लोग आपसे राबिता करें जी जी पहली बात तो ये है कि फ़ेसबुक पे हमारा सोशल मीडिया में हामिद सईद के नाम से HAMID सईद SAED हम बहुत टिप्स जो है ना ड्रेसिंग की टिप्स जो है ना वो एवरीडे पब्लिश करते हैं तो इसमें हम पूरी एक एजुकेशन कर रहे हैं एजुकेट कर रहे हैं प्रोफेशनल्स को दूसरा ये है कि हम सेमिनार्स करते हैं कॉरपोरेशन के पास कंपनीज में जा रहे हैं इंस्टीट्यूशन में जा रहे हैं तो स्टूडेंट्स के हवाले से स्टूडेंट इंटरव्यू के हवाले से कुछ समन साहब आपके पास आगे लोग एक लड़की आ रही है एक लड़का आ रहा है कि मैंने जॉब के लिए जाना है क्या परफेक्ट चीजें हैं जो आप जल्दी जल्दी मैं चाहूंगी वो चीजें जो कोई भी जॉब करने के लिए जा रहा है और उसको बेसिक चीजें जो हैं उस चीज का ध्यान रखना चाहिए क्या देखिए सबसे पहले तो कलर्स हैं आप अगर अपनी स्किन टोन के अकॉर्डिंगली सबसे पहले तो आपकी लर्न नॉलेज है कि आप देखें कि आपकी स्किन टोन वार्म में आती है कूल में आती है उसके अकॉर्डिंगली आपकी कलर पैलेट होती है जो हम सजेस्ट करते हैं टाइम का भी बहुत आप डे में जा रहे हैं इवनिंग में जा रहे हैं सजेस्ट ये करूंगी लाइट कलर्स में सर अक्सर एक बात बड़े मजे की कहती है लाइट कलर से लाइट वेट हो जाता है इंसान और वाकई ऐसे जिस दिन आपने डार्क कलर पहना होता है ब्राइट कलर तो आप भाई डोमिनेंट लगते हैं लेकिन एक चीज एकदम से जब आप जाके बैठते हैं कोई देखता है कि कोई आया है बिल्कुल पता चलता है ना थॉटी लग रही होती है आपके पास एक पावर लुक होती है तो ये जो ब्लैक नेवी ब्लू ग्रे कलर है और सॉलिड कलर्स में आ जाए लड़कियों के लिए क्योंकि टाइम बहुत शॉर्ट है मैं कहूंगी कि प्लीज प्रिंट्स ना पहने अगर आप जॉब इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं आप सॉलिड प्लेन आप देखें आपने कितना खूबसूरत ये ड्रेस पहना हुआ है इससे पर्सनालिटी कितनी आपकी जो है प्रोमिनेंट हो जाती है एक्चुअली चंद चीज़ें मैं ऐड करना चाहूँगा वो ये है कि पहली बात ये है कि शर्ट का कलर इफ़ यू आर अ बॉय मैन व्हाटएवर तो शर्ट का कलर कौन सा होना चाहिए तो मैं कहूँगा सेफेस्ट कलर जो है ना वाइट शर्ट है अच्छा वाइट शर्ट हमेशा से अच्छा वाइट शर्ट इज ट्रस्टवर्दी वाइट जो इसकी कॉनोटेशन है जो मैसेज देती है वाइट शर्ट वो ये है कि ट्रस्ट मी आई एम क्रेडिबल आई एम ऑनेस्ट आई एम डिसेंट तो देखें आप इंटरव्यू देने जा रहे हैं तो आप चाहते हैं कि वो जो भी बातें कर रहे हैं वो आपकी बिलीव की जाए तो अगर आप बिलीवेबल ही नहीं है तो बिलीव कैसे की जाएगी तो पहली बात तो यह है कि वाइट शर्ट आई वुड से दैट्स योर सेफेस्ट बैट और सेफेस्ट फ्रेंड दूसरी बात है कि डार्कर कलर में आपने अगर सूटिंग पहननी है या अगर आपने जैकेट पहननी है तो डार्कर कलर में नेवी कलर इज योर बेस्ट फ्रेंड अगेन क्योंकि ब्लैक जो है दैट्स मोर पावरफुल हो जाएगा तो वो इंटरव्यू के लिए आपने वो नहीं समझ में आपसे जानना चाहूंगी स्टाइलिंग वगैरह लड़कियों को खास तौर पर किस चीज का ख्याल रखना चाहिए स्टाइलिंग की अभी बल्कि हमारी थोड़ी सी वो कहते हैं बैक द स्टेज भी एक डिस्कशन हो रही थी कि लड़कियों को एक ये मिथ बन गई है कि मैं लॉन पहनूं या मैं इस तरह के कोई जो बड़े चिपकने वाले ड्रेसेस होते हैं ऐसा फैब्रिक कभी यूज ना करें डॉबी आ चुकी है शिफॉन्स आ चुकी हैं जो आपके जिस्म के साथ स्टिकी नहीं होती कोशिश करें कि इस तरह के स्लिपरी फैब्रिक्स जो होते हैं वो सिलेक्ट करें इसमें एक और चीज मैं ऐड करना चाहूंगा वो ये है कि सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि किसी चीज की डिस्ट्रैक्शन नहीं होनी चाहिए हैवी मेकअप नहीं होना चाहिए हैवी ज्वेलरी नहीं होनी चाहिए लो नेक नहीं होना चाहिए जैसे हाई हील्स नहीं होनी चाहिए क्योंकि ज्वेलरी बहुत हैवी ना पहने पर्ल्स में आ जाएं छोटे छोटे टॉप्स पहने स्टड्स पहने ये नहीं करें हैंगिंग इयररिंग्स पहन के आप इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं सही ये बहुत बहुत अच्छी टिप्स हैं जो आपने दिया मेरे ख्याल से नौजवान जो है इससे भरपूर फायदा उठा सकते हैं खास तौर पर जब आप जॉब के लिए जाएं तो इन बेसिक चीजों का ख्याल रखें बहुत बहुत शुक्रिया आपके वकील शान जाते जाते गाना आपसे जरूर सुनना चाहेंगे जी एफ शाह भेज दीजिएगा
جانے خدا مہرماں تیرے سوا کون میرا کدی نہ ہو جدا توڑی نہ ساتھ میرا جانیا وے ہانیا وے جانیا ہانیا تم سکھ کدی دکھ سکھ بولنا تیرے بن نہیں لگتا دل میرا ڈھولنا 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 پوچھ کالے بدلا تو سینے وچ اگ لا کے لنگ گئیاں کئی برساتاں کیتے وعدے قسماں تینوں یاد کدی نہ آیا آوی جانا ستا واسطہ پیار دا ترسنے نات کر مہربانیاں تیرے بن نہیں لگتا دل میرا ڈھولنا تیرے بن نہیں لگتا دل میرا ڈھولنا تیرے بن نہیں لگتا دل میرا ڈھولنا تیرے بن نہیں لگتا دل میرا ڈھولنا